गुड इवनिंग। हुकूमत ने आखिरकार वो कड़वी गोली अवाम को खिलाई दी जिसको खिलाने या ना खिलाने की बहस कई दिनों से चल रही थी। IMF से बातचीत के बाद हुकूमत ने कल पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 30 रुपए फी लीटर इजाफे का ऐलान किया। खदशा है कि हुकूमत चंद दिन बाद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजीद 20 से 30 रुपए इजाफे का ऐलान करने जा रही है ताकि IMF पैकेज की मुकम्मल बहाली मुमकिन हो सके। कल वजीर खजाना मुफ्ता इस्माइल ने इमरान खान हुकूमत के पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत फिक्स करने के फैसले को बारूदी सुरंग करार दिया। लेट्स वॉच इट। जब फरवरी में इनको ऐसा लगा कि इनकी हुकूमत जाने लगी है, जब इनको ऐसा लगा कि इनकी हुकूमत अब नहीं रहेगी, तो वो एक बारूदी सुरंग गोया के हमारे लिए बिछा के चले गए, जिसके अंदर उन्होंने पेट्रोल की कीमत 149 रुपए और डीजल की कीमत 144 रुपए फिक्स कर दी। उस वक्त मेरे ख्याल से $90 का इंटरनेशनल तेल था, आज $117 का इंटरनेशनल तेल है। हुकूमत ने फैसला किया है कि जुमे के दिन से पेट्रोल की कीमत में, डीजल की कीमत में 30 रुपए फी लीटर इजाफा होगा। आज हुकूमत के फैसले का मस्बत रद्द अमल भी सामने आया और डॉलर की कदर कई रोज के बाद कम होती हुई नजर आई। आज रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर में 2 रुपए 25 पैसे कमी देखी गई। डॉलर कई दिन के बाद 200 रुपए की सतह से नीचे आया और 199 रुपए 76 पैसे पर बंद हुआ। स्टॉक मार्केट में भी तेजी का रुझान रहा और इस हवाले से भी कहा गया कि पॉजिटिव इम्पैक्ट हुआ है इसका। लेकिन तहरीक इंसाफ इस फैसले पे तनकीद करती हुई नजर आ रही है। फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन ने क्या कहा, लेट्स वॉच इट। मैं जो 32 रुपए पे या 35 रुपए पे मैं प्याज छोड़ के गया था, वो 80 रुपए पे है। इसी तरीके से टमाटर, इसी तरीके से चीनी, इसी तरीके से बाकी चीजें। क्यों? हम हर हफ्ते बैठ के नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी को मैं चेयर करता था, 1.5 घंटा लगाता था, तो ये हमें नाअहल कहते थे। आज ये इन्होंने पूरा प्रूव कर दिया है कि इनको कुछ नहीं पता इन्होंने क्या करना है। ये कल तक तो ये जाके IMF को कुछ नहीं कह के आए, रात को मुझे लगता है कुछ ना कुछ हुआ है जिसकी वजह से इन्होंने 30 रुपए बढ़ा दिया है। इससे अवाम को बहुत नुकसान होगा। हुकूमत को सियासी लिहाज से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने का नुकसान यकीनन हो रहा है। इस हवाले से मुफ्ता इस्माइल का कहना था कि हमने सियासत की बजाय रियासत बचाने का फैसला किया है। लेट्स वॉच द फाइनेंस मिनिस्टर। किसी भी वजीर आजम को 30 रुपया बढ़ाना आसान नहीं होता है। ये बहुत बड़ा फैसला शहबाज शरीफ ने लिया है और इस खास तौर पर ये खान साहब जो फितना फैला रहे हैं पाकिस्तान में, जो रोज बौतान लगाते हैं और जिस किस्म की ये जत्थे लेकर अब आ रहे हैं, इस पॉलिटिकल सिनेरियो के अंदर ये जो शहबाज शरीफ ने फैसला लिया है, ये बड़ा सख्त फैसला लिया है, बड़ा मुश्किल फैसला लिया है। हम ये सब समझते हैं कि अगर हमारी सियासत डूबती है, लेकिन अगर हमारी रियासत बच जाती है तो वो बहुत अच्छी बात है। कीमत बढ़ाने के हवाले से तकरीबन तमाम इकोनॉमिस्ट का ये कंसेंसस है कि इसके अलावा कोई और चारा शायद नहीं था। लेकिन सियासी अगर आप लेंस से देखें तो आज जो डिफेंस है वो कल ऑफेंस थी, आज जो ऑफेंस है वो कल डिफेंस थी। मसलन मुस्लिम लीग नून माजी में तनकीद करती थी, जरा देखिए। और तेल की कीमतें जो बढ़ाई हैं वो रात के अंधेरे में बढ़ाई हैं। अब बताएं कि रात के अंधेरे में तो डाके पड़ते हैं ना, ये आवाम की जेबों को बहुत बड़ा डाका है। आवाम के ऊपर आज पेट्रोल बॉम्ब जो है वो उनके ऊपर बिजली बन के गिरा है। आज जब पेट्रोल महंगा होता है, जब डीजल महंगा होता है तो बिजली महंगी होती है, आपका आटा महंगा होता है, आपकी रोटी महंगी होती है, हर चीज महंगी होती है। पेट्रोल महंगा करेंगे आप, अब बिजली महंगी होगी, गैस महंगी होगी और महंगाई बढ़ती रहेगी। महंगाई शुरू होती है पेट्रोल और डीजल की कीमतों के अंदर होशरुबा इजाफा जो ये कर रहे हैं उसकी वजह से। इस वक्त 137 रुपए का लीटर कौन आदमी पाकिस्तान में सख्त किसकी इसकी जेब में इतने पैसे हैं कि वो खरीद सकता है। इसी को कामयाबी कहते हैं कि $1 बिलियन ले आए। अगर वो $1 बिलियन लाने के लिए आपने 30 रुपए यहाँ से पेट्रोल और महंगा कर लिया और 160 रुपए का पेट्रोल करते हैं और लेकिन $1 बिलियन IMF से मिल जाते हैं, तो क्या ये कामयाबी है? और जबकि दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ माजी में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ने का दिफा किया करती थी। ये भी देखिए। कीमत क्यों बढ़ानी पड़ती है? क्योंकि बाहर तेल बड़ी तेजी से महंगा हो गया, पता नहीं कितना 6 महीने में किधर से किधर पहुंच गया तेल। 47% बढ़ा तेल। सारे मुल्कों में से जिधर जो तेल इंपोर्ट करते हैं सबसे सस्ता पेट्रोल और डीजल पाकिस्तान में है। ब्रेंट क्रूड की कीमत जो है वो 81.55% उसके अंदर इजाफा हुआ, जबकि पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत में इसी अरसे के अंदर 17.55% का इजाफा। हम इस वक्त 123 रुपए पे लीटर पे दे रहे हैं। इस वक्त हिंदुस्तान जो है उधर 250 रुपए फी लीटर है। ये वावेला मच गया कि जी इन्होंने 5 रुपए बढ़ा दी।
मोहसिन बेग साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम. सो IMF के जब भी आप प्रोग्राम में हो, इकोनॉमिस्ट का कंसेंसस है, आई एम नॉट एन इकोनॉमिस्ट, बट कि उसमें आपके पास थोड़ा रूम होता है खेलने के लिए, मगर सियासत खेलने के लिए पूरा रूम है. आपके ख्याल से इसके ऊपर हमें सियासत करनी चाहिए? बहुत शुक्रिया फरिया. बेसिकली तो जो पॉलिटिकल कॉस्ट है इन चीज़ों की, वो नेचुरली पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं उनके नज़र में होती है. लेकिन ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है, ये आपने देखा होगा पिछला 1-1.5 माह जो जिस कन्फ्यूजन में रहे, वो पेट्रोल और डीजल की प्राइसेस थी. और ये समझ रहे थे कि हमें ये प्राइसेस बढ़ाने का शायद कोई दंड पड़े, जो कि हो सकता है पड़े, लेकिन इसके बगैर आपका चारा नहीं था. सारे इकोनॉमिस्ट कह रहे थे कि आपको ये कम से कम पेट्रोल उस प्राइस पे बेचें जिस पे आप खरीद रहे हैं. मतलब आप, हमारा मुल्क इस काबिल नहीं है कि सब्सिडीज इतनी ज्यादा अफोर्ड करे जितनी कि हम पेट्रोल और डीजल पे दे रहे थे. और उसका नुकसान यह था, जैसे अभी आपने अपने इंट्रो में कहा, कि हमारा जो फॉरेन रिजर्व है वो ड्रेन आउट हो रहा था, और इसी वजह से डॉलर जो है वो उसकी प्राइस बढ़ रही थी. तो ये मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट ने ये अच्छा किया और इनको करना चाहिए, पब्लिक को बताना चाहिए दिस इज द रियलिटी. और ये मैं पेट्रोल पहले जब प्रीवियस गवर्नमेंट थी उसमें भी जब बढ़ रहा था, तो इंटरनेशनल फिनोमेना है, उसकी कॉस्ट जो है वो गवर्नमेंट, कुछ पाकिस्तान तो वैसे ही आपको पता है फाइनेंशियली इतना स्ट्रांग मुल्क नहीं है, जो स्ट्रांग मुल्क हैं वहां भी प्राइसेस डबल है ऑलमोस्ट. तो मैं समझता हूँ ये फैसला इन्होंने अच्छा किया. और अभी जो शो शुरू होने से पहले आप बात कर रहे थे कि क्या इसका इम्पैक्ट पड़ेगा कि इलेक्शन कब हो ये जाए? 2 चीजें थी जिसकी वजह से ये गवर्नमेंट छोड़ना चाहती थी, ठीक, कि हमें प्राइसेस ना बढ़ानी पड़े. अब प्राइसेस दूसरी बढ़ा चीज रही क्या हैं. थी वो भी बता दें. दूसरी यही थी ओके, कि दोनों ही बातें थी. ठीक. अब नहीं, एक चीज तो ये थी कि प्राइसेस ना बढ़ानी पड़े. अगर बढ़ानी है तो हम गवर्नमेंट छोड़ देते हैं और इलेक्शन में चले. अब प्राइसेस बढ़ा लिए, इलेक्शन नहीं होंगे. ये खान साहब के लिए मैसेज है मेरा. इलेक्शन हो सकता है टाइम पे भी ना हो, उससे भी आगे चले जाए. यानी अक्टूबर 2023 से भी आपको लगता है आगे जा 1 साल आप असेंबली एक्सटेंड कर सकते हैं. और इलेक्शन मुझे नहीं समझ आती ये खान साहब की डिमांड है क्यों. मतलब इनसे बंदा पूछे आप क्यों इलेक्शन चाहते हैं, आप मैच हार गए हैं, आप वोट आउट होके गवर्नमेंट से निकले हैं, आप खुद चाहते तो आप असेंबलियां तोड़ के इलेक्शन का ऐलान कर सकते थे. अब अगर क्योंकि दूसरी पार्टी मैच जीत गई है आपसे, तो आप री मैच के लिए रोना धोना पीटना डाला हुआ है. बट बेग साहब, जो आपने बात की है, इंटरेस्टिंग बात मुझे आपकी जो ये आपने कहा शायद इलेक्शन वक्त पे भी ना हो, तो जो इंटरिम सेटअप को प्रोलॉन्ग करने की बातें, जो बाय द वे कॉन्स्टिट्यूशन में उसकी प्रोविजन नहीं है, लेकिन ये टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट आने की, आप उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं? बिल्कुल नहीं आनी चाहिए टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट. ये खान साहब टेक्नोक्रेट ही ला के इस मुल्क का भट्ठा बिठाया इकोनॉमी का और सारा. और मैं समझता हूँ अगर किसी शख्स की ये ख्वाहिश है कि टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट चाहिए, वो ख्वाहिश पूरी नहीं होनी चाहिए. ये इलेक्टेड लोग हैं, खान साहब भी इलेक्टेड थे. आप असेंबली में 123 सीटें होल्ड करते हैं, भागे हैं वहां से. आप अगर फर्ज करें कल इलेक्शन होते हैं और कल आप मेजॉरिटी नहीं लेते, तो आप फिर सड़कों पे होंगे. और फर्ज करें आपके पास एक साइजेबल सीटें आ जाती हैं, तो फिर आप कहेंगे मैं इन गद्दारों के साथ बैठना नहीं चाहता. आप चाहते क्या हैं? अभी भी आपके पास सीट्स हैं, आप जाएं. आपने आज कहा कि जब हम सुप्रीम कोर्ट को लेटर लिख रहे हैं, ये जो अमेंडमेंट्स कौमी असेंबली ने पास किए हैं, और भैया आप असेंबली में जाए ना, वहां बोले. सुप्रीम कोर्ट हर काम में सुप्रीम कोर्ट के पीटीआई को वापस पार्लियामेंट में आना चाहिए. देखिए खान साहब का जहन ही जमहूरियत पसंद नहीं है. वो तो किसी चक्कर में आके वो बन गए, और जो सीटें आज भी उनके पास है दोबारा कभी नहीं मिलेंगी. आप कागज पेंसिल लेके हम एक एक कॉन्स्टिट्यूंसी में चले जाते हैं. ठीक. जो मेजॉरिटी इनको आज मिली उसमें तो बहुत सारा ATS का आता है, उससे बहुत सारा काफी लोगों का और अमल दखल है. राइट. तो ये नहीं हो सकता कि उनकी ख्वाहिश पे, उनके मुतालबात पे आप इलेक्शन भी करवाएं, और जो वो कहें, मतलब जो कंडीशंस वो रखें मैच खेलने की, वो नहीं होनी चाहिए. वक्त हुआ एक ब्रेक का, एंड वी विल बी राइट बैक. एंड वेलकम बैक. गईदा फारूकी साहबा, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर. एक तो इसका सियासी पहलू है, कीमतें बढ़ाने का, बढ़ानी चाहिए थी, लेकिन जो सियासी मजबूरियां हैं वो भी सामने थी. अब जब ये डिसीजन ले लिया है, एंड बाय द वे मिफ्ता इस्माइल साहब, क्विक रिमाइंडर, इज ऑल्सो नॉट इलेक्टेड, लेकिन डिसीजन ले लिया है, तो इसकी मतलब हम ये समझें कि अब इलेक्शन का नहीं सोच रही गवर्नमेंट, जो वो कह भी रहे हैं. ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, और मेरा नहीं ख्याल कि प्राइसेस के बढ़ाए जाने का इलेक्शन के अनाउंसमेंट होने या ना होने से कोई ताल्लुक है.
प्राइसेस के बढ़ाए जाने का सबसे बुनियादी ताल्लुक उस पॉलिटिकल बर्डन को बर्दाश्त करना था जो अवाम की तरफ से आना था। अब वो पॉलिटिकल बर्डन, आपने खबरें सुन ली होंगी कि मखरूत हुकूमत, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत, वो कह रही थी कि जी एक तो अपने अंदर जितनी भी गवर्नमेंट के अंदर जो यूनिटी गवर्नमेंट है वो सब लोग बांटें उस बर्डन को, प्लस एस्टैब्लिशमेंट भी उस बर्डन की हिट ले, क्योंकि पाकिस्तान तरीके इंसाफ को, इमरान खान को पिछले 3.5 पौने 4 साल में जितना अनफ्लिंचिंग किस्म का सपोर्ट मिला एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से, आप सबको पता है या हम सबको पता है कि चून चरा तक नहीं होती थी, हमारी जबान बंदियां करवा दी गई थी शुरू के 1-1.5 साल में कि जी आपने बिल्कुल बोलना ही कोई नहीं है, आपने मुस्बत रिपोर्टिंग करनी है, डॉलर की प्राइस ऊपर जा रही है तो आपने बताना है कि जी मईशत के लिए बेहतर है, प्राइसेस बढ़ाई जा रही हैं, महंगा। तो बहरहाल उनका मकसद ये था हुकूमत का कि जी एस्टैब्लिशमेंट भी इसकी हिट ले, और ये मैं आपको खबर दे रही हूँ कि एस्टैब्लिशमेंट वो हिट लेने को तैयार है। ठीक, इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट की मुकम्मल सपोर्ट है, और जब तक वो सपोर्ट ना होती तब तक ये प्राइसेस बढ़ाई ही नहीं जा सकती थी। ठीक, पहले फैसला ये हुआ कि जी हम आपस में बैठेंगे गवर्नमेंट सारी, और सब डिसाइड करेंगे कि हमें पॉलिटिकल बर्डन लेना है। आपस में सबने डिसाइड कर लिया। फिर उसके बाद मुख्तदिर हलकों से भी बात हो गई, उन्होंने कहा ठीक है हमें इस वक्त पाकिस्तान को महफूज करना है, मईशत को बचाना है, हमने इतना अरसा गालियां वैसे भी खा ली हैं तो ठीक है अगर थोड़ा अरसा के लिए, लेकिन उसके थोड़ी सी और खा लेंगे तो चले कोई बात नहीं, वैसे ही काफी गालियां खा रहे हैं जो कि नहीं होनी चाहिए, एक अलग टॉपिक है। बट द पॉइंट इज कि ये चीज तो तय हो गई कि जी एस्टैब्लिशमेंट वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सपोर्ट पे मौजूद है, और जिस किस्म की सपोर्ट साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को हासिल थी, ऑलमोस्ट वही या उससे ज्यादा सपोर्ट अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मिलती हुई नजर आएगी। ये चीज डिसाइड हो गई। तो फिर वो जो पॉइंट हुआ कि लाडले अभी भी इमरान खान साहब हैं, ये फिर आई थिंक वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ नहीं था, Okay. वो अदलिया के साथ था। Okay. और इस वक्त अदलिया वो आप का भी किरदार, शिकवा अक्सर मेरा ओपन शिकवा है। You also think कि आप लाडले, नहीं, देखिए बात यह है कि आप सुप्रीम कोर्ट के अदलिया के फैसलों पे कमेंट जरूर कर सकते हैं, और बतौर पाकिस्तानी शहरी और बतौर एक सहाफी ये मेरा आईनी जमहूरी हक है, मेरा बुनियादी हक है कि मुझे कोई चीज अगर आइन के, जमहूरियत के और इंसाफ के तकाजों के खिलाफ होती हुई नजर आ रही है, मैं उस पर बात करूंगी। ठीक है, पर जो आपने खबर दी है बड़ी इंटरेस्टिंग, आपने कहा एस्टैब्लिशमेंट की फुल सपोर्ट, मुकम्मल सपोर्ट। देखिए उसके बगैर ये फैसला हो नहीं सकता, चाहे आप गवर्नमेंट अपने अंदर भी फैसला कर लेती ना, लेकिन जब तक एस्टैब्लिशमेंट इस पे स्टैंड ना करती गवर्नमेंट के साथ कि ठीक है हम आपके साथ मौजूद हैं, क्योंकि देखिए इकोनॉमिक सिक्योरिटी नेशनल सिक्योरिटी का सबसे मेन कंपोनेंट है। ठीक है, जब तक आपकी इकोनॉमिक सिक्योरिटी नहीं होगी आप नेशनल सिक्योरिटी एंश्योर ही नहीं कर सकते। अब कल बढ़ाई हैं प्राइसेस, अब ये एक पॉलिटिकल हिट इसकी लेनी पड़ेगी। देखिए कल से अवाम जितने परेशान हैं, लेकिन आप ये भी देखो कि उतना बड़ा बैकलैश नहीं आया जितना इमरान खान के दौर में 2 रुपए या 4 रुपए बढ़ने पर भी बैकलैश आता था। वजह क्या है कि वहां पर प्राइसेस 90 रुपए के पेट्रोल से बढ़ा के आपने 150 का पेट्रोल कर दिया था। अब आपने 150 से 180 किया है, बट वो भी इस वजह से कि वो इमरान खान के दौर में मुआहिदा हुआ था। आपने आईएमएफ की प्रेस रिलीज पढ़ ली होगी। आईएमएफ ने अपने प्रेस रिलीज में लिखा है कि हम उस वक्त तक कर्ज नहीं देंगे जब तक कि आप फरवरी में इमरान खान की हुकूमत के साथ हुए हुए मुआहिदे के मुताबिक पेट्रोल की और बिजली की प्राइसेस नहीं बढ़ाते। तो ये वो पैसे हैं कि जो इमरान खान की हुकूमत में बढ़ाए जाने थे, बट अदम एतमाद आ गई थी फरवरी मार्च में। आपको याद होगा जनवरी में इमरान खान ने कह दिया था अगले 3 महीने बड़े इंपॉर्टेंट है। उस वक्त हम सारे ब्लैंक थे, हम सारे एक दूसरे से पूछते थे कि वज़ीर आज़म ने ऐसा क्यों कह दिया जनवरी में। तो वज़ीर आज़म को जनवरी में पता था कि अदम एतमाद आने वाली है, तो फरवरी मार्च के एंड से उन्होंने प्राइसेस बिल्कुल स्टॉक कर दी थी, हॉल्ट कर दी थी। उन्होंने कहा जी जून तक हम प्राइसेस नहीं बढ़ाएंगे। ठीक है, तो ये वो मुआहिदा था जो आईएमएफ के साथ। अगर आपके पास टाइम हो तो जो इलेक्शन देखिए इस वक्त तो मैंने आपको जैसे पहले कहा कि एस्टैब्लिशमेंट गवर्नमेंट की सपोर्ट में सामने आ चुकी है, और गवर्नमेंट को एस्टैब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल हो चुकी है कड़े फैसले लेने के लिए। सिनेरियो तो इस वक्त कोई नहीं लगता। इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च नाकाम हो गया, पंजाब से आपका बंदा ही नहीं निकला। 3.5 पौने 4 साल आप उस्मान बुज़दार को आपने गले से लगा के रखा, आपने उसकी नाकामियों ना एहलियों को आपने सर का ताज बना के रखा। थिंकिंग हो रही है पीटीआई के अंदर कि क्यों नहीं बंदे निकल सकते। थिंकिंग का क्या फायदा, लड़ाई के बाद जो मुक्का याद है अपने मुंह पे मार लेना चाहिए। आपका लॉन्ग मार्च नाकाम हो गया, आप अब कह रहे हैं जी हमारी तैयारी नहीं थी, ओहो हो अब हम दोबारा तैयारी के साथ आएंगे। पॉलिटिक्स में टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जैसे क्रिकेट में टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। ठीक है, आपको एक लूज बॉल मिली, आपने छक्का नहीं मारा, आप ड्रेसिंग रूम में जाके जो मर्जी
बातें करते रहें कि मैं तो बहुत बड़ा So the government at the moment आपको strong लग रही है, स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। नहीं आ रहे। इलेक्शंस इस वक्त गवर्नमेंट बिल्कुल भी नहीं करवाएगी, और अगर अभी करवाएगी भी तो डेफिनेटली वो इमरान खान के लिए एक ये हो जाएगा कि आप इमरान खान के दबाव में आके, ये तो गवर्नमेंट के लिए पॉलिटिकल सुसाइड हो जाएगी। कब तक होंगे आपकी नजर में इलेक्शन? मेरा ख्याल है जो गवर्नमेंट कह रही है कि हम असेंबलीज की टर्म पूरी करेंगे, इस वक्त तक तो उनकी सोच यही है। और मैं आपसे अभी प्रोग्राम शुरू होने से पहले ही बात कर रही थी कि जब इमरान खान ने धरने का ऐलान नहीं किया था, 22 को या 21 को उन्होंने ऐलान किया था, तो उससे 2 दिन पहले मैंने कॉलम लिखा था, मैंने उसमें बता दिया था कि जून जुलाई में इलेक्शंस होने जा रहे हैं। जून जुलाई तक गवर्नमेंट रहेगी, फिर केयर टेकर सेटअप आएगा, फिर साल के एंड तक ये फैसला हो चुका था। ठीक, खान साहब ने धरना ऐलान कर दिया, गवर्नमेंट ने पीछे कर लिया अपना फैसला कि अब हम ऐलान करेंगे तो साफ लगेगा कि इमरान खान के प्रेशर में। तो इस वक्त मैं नहीं समझती कि इलेक्शन होने जा रहे हैं, लेकिन अगर आप मेरी जाती राय पूछेंगे तो मैं समझती हूँ कि इलेक्शन में चले जाना चाहिए, क्योंकि आपने इंतखाबी इस्लाहात कर ली हैं, आपने ईवीएम खत्म करवा दी है, ओवरसीज वोटिंग आपने खत्म करवा दी है, नैब की तरमीम आपने कर ली है। 2-3 महीने आप गवर्नमेंट को मजीद चला लें, इकोनॉमी को ये चले 4 या 5 महीना, बट साल के एंड तक आप इलेक्शन में चले जाएं। राइट, सो इंटरेस्टिंग। आमिर साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। क्या ये बात अगेन कि जिस तक हुकूमत ने फैसला कर लिया है कि अब हमने सख्त फैसले करने हैं, और काफी सोच विचार के बाद, तो अब ये नजर आ रहा है कि वो अपने आप को मुस्तहकम जगह पे महसूस कर रहे हैं। उन्हें लग रहा है कि जो थ्रेट था उनको पीटीआई और इमरान खान साहब की तरफ से वो अब नहीं है, और अब असेंबलीज शायद अपनी मुद्दत पूरी करें। आपका ओपिनियन क्या है? देखिए, हुकूमतें जो है उनको आदत होती है अपने आप को महफूज समझने की, उनको आदत होती है कि जनाब वो समझे कि कुर्सी बहुत मजबूत है। बात यह है कि अगर इस मुल्क की मईशत को बहाल करना है तो उसके लिए पहली शर्त होती है सियासी इस्तेहकाम, और वो सियासी इस्तेहकाम फरिया उस वक्त तक नहीं आ सकता कि जब तक जो है आप कहते हैं ना कोई नुमाइंदा हुकूमत, एक्सेप्टेबल हुकूमत ना हो। हमें जो नजर आ रहा है बिल्कुल जो साफ बात है कि ये जो इस वक्त एक आम परसेप्शन है कि जी दिस इज द रूल ऑफ द करप्ट। इस मुल्क के मुबैना तौर पर तमाम बदनवान तरीन सियासतदान जिसको इस्टेब्लिशमेंट नहीं मतलब करार दिया था, सेसलन माफिया कहा करती थी, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, हमने नहीं कहा था, आपने नहीं कहा था, और यही इदारे जो थे जिनके मुताल्लिक इन लोगों ने किस तरह का प्रोपेगेंडा किया था। नवाज शरीफ साहब ने, मरियम साहिबा ने फौज को किस तरह से उन्होंने तनकीद की थी, किस तरह से आर्मी चीफ के ऊपर तनकीद की थी, तो ये तमाम चीजें लोगों के जहनों से भूली नहीं है, लोगों ने भूला नहीं है इन चीजों को। तो कोई ये समझे कि इनके होते हुए सियासी इस्तेहकाम आ जाएगा और उसके नतीजे में मुल्क की मईशत ठीक हो जाएगी, तो मेरे ख्याल में वो खुशफहमी है या डिसल्यूजन में लोग रह रहे हैं। ऐसा होने नहीं जा रहा। हम लोग जो है बहुत मतलब है कि ओवर रेट करते हैं हमारे मतलब बहुत सारे तजिया निगार कि जनाब ये तमाम जो मखलूत हुकूमत है जिसको यूनिटी ऑफ डाइवर्सिटी कहना चाहिए और जिनके कंपीटिंग इंटरेस्ट है और जिनमें हम देखते हैं कि जी इनके जो है ना फ्रंट लाइन लीडर से लेकर फर्स्ट ईयर देख लें, सेकंड ईयर देख लें कि गले गले करप्शन केसेस में मुलव्वस है, वो इस मुल्क में कहते हैं ना क्राइसिस से इस मुल्क को निकाल देंगी, बुरान से निकाल देंगी, तो मेरे ख्याल में बहुत खाम ख्याली है। और इमरान खान जैसा उनके सामने जो मद्दे मुकाबिल है कि जो मतलब है कि उन्होंने अपने ऊपर सोचा हुआ है कि वो मिशनरी झील के साथ काम कर रहे हैं और उनकी बात को सुना भी जा रहा है। ऐसा नहीं हो रहा कि अवाम जो है वो उन्होंने इमरान खान को इग्नोर कर दिया है, ऐसा नहीं है। हमारे एकदम समझते हैं कि जी क्योंकि मतलब है मेरे ख्याल में तो बड़ा जो जितनी पाबंदियां थी, जितना जुल्म था, जितना जबर था इस पूरे आपने देखा 25 तारीख को, 24 तारीख को और 26 तारीख के भी शुरू के दिन में, उसके नतीजे में इतने लोगों का आना जो है वो भी एक बड़ी बात होती है। पीटीआई की जो पार्टी है जिसको यूथिया लोग कहते हैं, तंजर, उन्होंने अपने कहते हैं कमिंग ऑफ एज है, उन्होंने अपने आप को एक रेजिस्टेंस फोर्स के तौर पे मनवा लिया। वो लोग खड़े रहे मैदान में, उन्होंने जी रुकावटें दूर की। और जरा कि जलसा एक अलग होता है और इhtजाज एक अलग चीज होती है, और इhtजाज की सियासत पहले दिन में ही कामयाब नहीं होती है। फर्स्ट डे उनका बहुत इंप्रेसिव था। मैं समझता हूँ जो उन्होंने 126 दिन का धरना दिया था 2014 में, उससे ज्यादा इंप्रेसिव उनका ये एक दिन था कि जिस तरह से उनके लोग निकले थे तमाम तरह को। आप देखें जिस तरह की शेलिंग हुई, बैटन चार्ज हुआ, इनके फ्रंट लाइन लीडर्स को जो है हिरासा किया। बट आमिर साहब ये बात ठीक है कि बहुत ज्यादा शेलिंग हुई, ये बात भी ठीक है कि कुछ दिन पहले से लोगों को के घरों में गए, पुलिस ने गिरफ्तारियां भी की, लेकिन इन दी एंड जो इम्पैक्ट बनना था वो नहीं बन सका। उसकी क्या वजह है, ठीक वजह है, उस पर हम बहस कर रहे थे, लेकिन वो इम्पैक्ट तो नहीं बन सका। इम्पैक्ट आप क्या कहते हैं? देखिए बट कैन दे डू इट अगेन? और क्या गारंटी है कि इस दफा सख्तियां नहीं होंगी? यही फैक्टर्स हैं, वही गवर्नमेंट है, वही इंटीरियर मिनिस्टर है, तो यही सब कुछ दोबारा होगा।
میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ہم لوگوں کو عادت ہے کہ 2020 میچ کی کہ ایک ہی دن میں فیصلہ ہو جائے گا. سیاسی عمل میں ایسا نہیں ہوتا. سیاسی عمل بہت پیچیدہ ہوتا ہے, اس میں آپ آگے بڑھتے ہیں, پیچھے ہٹتے ہیں, بعض اوقات مایوسی ہوتی ہے, بعض اوقات, لیکن اگر آپ میں اسپرٹ ہے کہ آپ بار بار پلٹ کر آئیں گے, جو کہ ہمیں نظر آ رہی ہے پی ٹی آئی میں, وہ بیٹھیں گے نہیں, تو اس کے نتیجے میں آپ اسٹیبل گورنمنٹ نہیں چلا سکتے. آپ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور اس میں آپ کو جو مجھے اندازہ ہے, ہم جب بات کرتے ہیں مڈل کلاس سے, اپر مڈل کلاس سے, جو اربن پاکستان ہے, اربن پاکستان جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ کراچی تک خیبر آپ دیکھیں کہ عمران خان کے ساتھ اس کی سپورٹ بیس ہے, جو کہ اور کوئی اس ملک میں پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. واحد سیاستدان ہے پاکستان کا کہ جو کراچی کے اردو بولنے والوں میں بھی اس کی ایک فالوئنگ ہے, پنجاب میں بھی ہے, خیبر پختونخوا میں بھی, اور بلوچستان میں بھی ہے. باقی تمام جو لیڈرشپ ہے وہ پروونشل لیڈرشپ ہے, وہ سیکٹیرین لیڈرشپ ہے, وہ ایتھنک لیڈرشپ ہے. تو از دا ون اینڈ اونلی نیشنل لیڈر رائٹ ناؤ. اور اگر اس میں اسپرٹ ہے کہ بار بار پلٹے گا, جھپٹے گا, تو میرے خیال میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے. وہ مجھے چرچل کا بڑا اچھا جملہ لگتا ہے کہ جی ان پالیٹکس جو ہے کہ نو سکسیس از فائنل اینڈ نو ڈیفیٹ از ایبسلوٹ. تو ایسا نہیں ہوتا کہ آپ ایک بار اگر آپ سمجھیں کہ وہ نکلے, اور جو وہ کہنے 6 دن بعد نکلیں گے, ہو سکتا ہے اس سے زیادہ تشدد ہو سکتا ہے کہ اس سے زیادہ پکڑ دھکڑ ہو, تو اس میں گورنمنٹ بھی ایکسپوز ہو رہی ہوگی. سو آپ کی نظر میں الیکشن کب ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ دوبارہ آئیں گے خان صاحب؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن پاکستان میں حوصلہ نہیں کہ الیکشن کی طرف ایک دم جا سکے. ہماری جو معیشت جتنی دیگرگوں صورتحال ہے, اس میں ہم فوراً الیکشن کی طرف نہیں جا سکتے. جو آسان حل ہے اس ایکسپلوسیو سچویشن کو ڈیفیوز کرنے کا, وہ یہ ہے کہ جی اس ملک میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ فوراً انسٹال کی جائے. اور وہ حکومت جو ہے وہ اگر کوئی اصلاحات کرنی ہے, اس کو پھر جوڈیشری کے ذریعے آپ مینڈیٹ دلوائیں, کیونکہ ظاہر ہمارا آئین 3 مہینے کی بات کہتا ہے, لیکن نظریہ ضرورت اور پاکستان کے جو حالات ہیں, ایک ایکسٹینڈڈ پیریڈ کے لیے آپ ایک لے کر آئیں کیئر ٹیکر گورنمنٹ. لیکن ابھی ریسنٹلی سپریم کورٹ نے ایک ایسا فیصلہ دیا جس کے بعد یہ لگا کہ نظریہ ضرورت کی اب جگہ شاید نہیں ہے پاکستان میں. دیکھیں وہ ایک دم فریہ ایک دم نکل آتی نظریہ ضرورت کی جگہ. بات یہ ہوتی کہ اگر آپ کے حالات ایسے ہوں, آپ یہ سمجھتی ہیں کہ اس 21ویں صدی کے پاکستان میں ڈائنسٹک پولیٹکس, کہ شہباز شریف باپ جو ہے وزیر اعظم ہے, بیٹا جو ہے وزیر اعلیٰ ہے, اس وزیر اعلیٰ کی پاس کابینہ نہیں ہے, وہاں پہ گورنر نہیں ہے, لوگ اس کے خلاف ہیں. آپ ٹھیک ہے, اب عامر صاحب اس میں ایک پرابلم اور ہے کہ پی ٹی آئی خود کہہ چکی ہے کہ ہم ٹیکنوکریٹس کی گورنمنٹ کو نہیں قبول کریں گے اگر وہ اس نظر سے کہ وہ لمبی ہو جائے. ایکسٹریم سے دیکھیں ہمیشہ نیگوشیٹ ہوتا ہے, لیکن عمران خان بہت حد تک ڈیفیوز ہو جائیں گے. اور جو لوگوں میں غصہ ہے, اور جو عمران خان کو گراؤنڈ سویل مل رہا ہے سپورٹ کا, وہ صرف ان کی محبت میں نہیں مل رہا, وہ اس وجہ سے بھی مل رہا ہے کہ لوگ پرسیو کرتے ہیں کہ ہاؤس آف شریف اینڈ ہاؤس آف زرداری از دا موسٹ کرپٹ. اگر یہ لوگ ہٹ جاتے منظر نامے سے, اگر چلیں پی ایم ایل این جو ہے خاقان عباسی کو وزیر اعظم بنا لیتی, وہ کسی اور شریف آدمی کو جس پہ کیس نہ ہوتا کرپشن کا وزیر اعلیٰ پنجاب بنا لیتی, تو یہ سب پارلیمنٹ کے ہی لوگ ہیں, کسی کو پارلیمنٹ سے باہر لا کے تو کسی کو نہیں بنایا گیا, یہ الیکٹ ہو کر آئے ہوئے لوگ ہیں. یہی تو شکایت ہے کہ جی ڈائنسٹک پولیٹکس سے اپنے کہتے ہیں خاندان سے باہر دیکھتے نہیں یہ لوگ. اور سب سے بڑی بات ہے کہ کرپشن کے چارجز ہیں. آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ الیکشن ابھی بھی مشکل ہے لیکن انٹرم گورنمنٹ آ جانی چاہیے, that's what you think? یہ آئیڈیل سچویشن ہے, اور یہ حکومت اسٹیبل نہیں ہو سکتی, چل نہیں سکتی. جس کو بھی غلط فہمی ہے کتنا ہی زور لگا لے, وہ دیکھیے گا آپ کے اس ملک میں کیسا پھر یا تو جوتیوں میں دال بٹے گی یا پھر خاکم بدین کیا ہو سکتا ہے. لیکن اللہ نہ کرے. چلیں we'll take a break and we will be right back. ویلکم بیک. سابق وزیر اعظم عمران خان نے آج ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں دوبارہ اس بات کا اندیا دیا کہ وہ دوبارہ اسلام آباد پر آ سکتے ہیں, لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو باتیں گردش کر رہی تھیں کہ کوئی ڈیل ہوئی ہے, ایسا کچھ نہیں ہوا. ذرا دیکھیے ان کو. جو غصہ تھا اس وقت, میں اس دن شام کو بیٹھ جاتا, میں آپ کو سب کو گارنٹی کرتا ہوں کہ اس دن خون خرابہ ہونا تھا. یہ میرے ملک کا نقصان تھا. اس کو کوئی یہ نہ سمجھے کہ کوئی ہماری ایک کمزوری تھی, اور یہ بھی کوئی نہ سمجھے کوئی ڈیل ہوئی. یہ بھی جی میں باتیں سن رہا ہوں کہ جی کوئی اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل ہوئی ہے. میری کوئی کسی سے ڈیل نہیں ہوئی. اگر کسی کا خیال ہے یہ ان کو خوش فہمی ہے کہ ہم اب آرام سے کوئی ان سے نیگوشیٹ کریں گے اور اس کو تسلیم کر لیں گے, اس امپورٹڈ حکومت کو تسلیم کر لیں گے, کسی کوئی غلط فہمی میں نہ رہے. انہوں نے اگر 6 دن کے بعد نہ کیا, میں پھر کال دوں گا قوم کو. محسن بیگ صاحب, آپ کا یہ کیونکہ خبریں تو گردش کرتی رہی ڈیل ہوئی ہے,
کوئی ڈیل ہوئی تھی, کوئی کنسنسس تھا, یا خان صاحب ڈیسائیڈڈ کہ میں واپس ان کے دو لوگ ڈیل لینے کے لیے گئے تھے, انہوں نے ڈیل اس لیے نہیں دی کہ ان کے پاس ڈیل تھی نہیں. خان صاحب کہتے ہیں میں پھر آؤں گا, تو آپ بنی گلہ میں بیٹھتے کیوں نہیں؟ آپ اس دن ختم کر کے پھر پشاور میں آج پھر سی ایم ہاؤس میں بیٹھے ہوئے. اور لیڈر لیڈ کرتا ہے, ڈر کے نہیں بھاگتا. اور جتنی باتیں میں ابھی سن رہا تھا کہ جی کیئر ٹیکر گورنمنٹ, یہ قانون, یہ آئین ہمیں یہ کہتا ہے, مطلب آپ کی خواہشات ہیں کہ آئین کو رد کر دیا جائے, جو کہ لاسٹ دنوں میں عمران خان صاحب نے کیا. نہ ان کے لوگ آئین مانتے ہیں, نہ ان کا لیڈر آئین مانتا ہے. یہاں پہ یہ ملک آئین کے تحت ہی چل سکتا ہے, خواہشات پہ نہیں چل سکتا. آپ نے ڈیموکریٹک طریقے سے آنا ہے, آئیے. اگر آپ کی یہ خواہش ہے کہ میں 6 دن بعد, آپ مجھ سے لکھوا لیے 6 دن بعد نہیں آئے گا, آئے گا تو پھر یہ بھاگا کیوں ہے؟ تو یہ ہے کہ جی خون خرابہ آپ نے کیا, کچھ نہیں ہوگا. یہ گورنمنٹ رن کرنی چاہیے, ان کو بالکل اسٹرکٹلی عوام کے حق میں فیصلے کرنے چاہیے. اس اسمبلی کو مدت پوری کرنی چاہیے. غیر ڈیموکریٹک طریقے سے کیوں, کس کی خواہش پہ آپ کیئر ٹیکر گورنمنٹ لانا چاہتے ہیں؟ کیوں لانا چاہتے ہیں؟ اور کون انٹرویو کر رہا ہے, کس کی خواہش ہے؟ یہ ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہے. ایک پروسیس سے ووٹ آف نو کانفیڈنس, مطلب کچھ لوگوں کے حصے میں وہ آنا تھا کہ جی آپ واحد پرائم منسٹر ہیں جن کو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے طریقے سے نکالا گیا. اب جو فیصلہ آیا کہ جی ان کا ووٹ بھی نہیں گنا جائے گا, سپریم کورٹ نے کہا, دیکھیں دنیا میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کے لوگ آپ پہ ٹرسٹ نہ کریں, تبھی ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوتا ہے. اپوزیشن تو آپ پہ ٹرسٹ کرتی نہیں ہے. اور یہ لندن میں ہماری وہی پارلیمانی جمہوریت ہے, وہاں پہ 12 پرائم منسٹر گئے ووٹ آف نو کانفیڈنس. بٹ وہ کہتے ہیں اس میں پروویژن یہ ہے کہ آپ کی پارٹی کے لوگ آپ کے خلاف, یہ نہیں کہ دوسروں کے ساتھ جا کے, نہ آپ ہی کی پارٹی کے لوگ آپ کے خلاف ووٹ آف ٹرسٹ کرتے ہیں, تبھی آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوتا ہے نا. میجورٹی آپ کی پارٹی تو دے کین ووٹ یو آؤٹ. آف کورس, اگر وہ نہ ہو تو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو کیسے سکتا ہے؟ اور پوری دنیا میں آپ نے قدغن بھی لگا دیا, آپ نے ڈی سیٹ کرنا بھی, ابھی آپ نے کہا ووٹ بھی نہیں گنا جائے گا. چلے وہ تو میں سپریم کورٹ کی بات بعد میں کروں گا. جہاں تک اس وقت خان صاحب کی خواہشات ہیں, بلیو کریں آج ایک ایسے شکست خوردہ بندے کی وضاحتیں اور پریس کانفرنس تھی جس کے پاس اس کا جواب کوئی نہیں تھا. اور یقین کریں کل یہاں سے بھاگے اور سیدھا پشاور چلے گئے. یہاں بیٹھو نا ورکروں کے ساتھ بنی گالہ میں, آپ کا گھر ہے, آپ کیوں سی ایم ہاؤس میں جا کے چھپ رہے ہیں؟ کیوں جاتے ہیں وہ آپ کے خیال سے؟ ان کو خیال ہے کہ اریسٹ ہو جائیں گے. اریسٹ ہو جائیں گے, دیکھیں جو کہ ہو سکتے ہیں, کیونکہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, میں بالکل آپ کو سچی بات بتاتا ہوں. مسلم لیگ نون کے اندر اور اس گورنمنٹ کے اندر ڈیبیٹ تھی, اور کچھ لوگوں نے کہا کہ جی خان صاحب کو اریسٹ نہ کیجیے گا, اور گورنمنٹ ختم ہونے سے پہلے آپ میرے ٹویٹ نکال لیں, اور اگر کوئی ڈینائی کرنا چاہے تو میں ثبوت بھی لے آؤں گا. خان صاحب نے پنڈی والوں سے کہا کہ مجھے 3 گارنٹیز دے دیں. ایک تو شہباز شریف کو آپ وزیر اعظم نہ بنائیں, کسی اور کو بنا دیں, اور ایک خاتون کا نام بھی دے دیا کہ اس کو آپ پرائم منسٹر بنا دیں. اور دوسرا کہا کہ مجھے گارنٹی کر دیں کہ میرے اوپر کیس نہیں. یہ گوگی میری رشتہ دار تھی. یہ جو ان کے گھر میں کرپشن ہوئی ہے, جو ان کی وائف کے جو ایکس ہسبینڈ اور بیٹے ہیں, ان کے پاس یہ دولت کہاں سے آ گئی, خان صاحب کو پتا کہاں سے آئی. 3 گارنٹیز مانگی, تیسری بھی بتا دیں. تیسری نہ ہی پوچھے تو بہتر ہے. وہ چلے, اچھا آپ رہ نہیں رہے ویسے, اگر آپ کہہ رہے نہیں ہے تو پھر رہنے دیں. میں نہیں چاہتا آپ بھی ٹربل میں جائیں. اوکے, بٹ دس از یور انفارمیشن, آئی ایم گیونگ ڈسکلیمر, آئی ول کم ٹو یو. میں ڈسکلیمر نہیں, میں اون کرتا ہوں جو میں نے کہا ہے. رائٹ. سو غریدہ فاروقی صاحبہ, خان صاحب کیوں گئے آپ کے خیال سے واپس پشاور؟ واپس کیوں گئے, یا ڈی چوک سے واپس کیوں گئے, یا ڈی چوک سے واپس؟ ان کی گورنمنٹ ہے خیبر پختونخوا میں. دیکھیں یہ تو سب کے سامنے واضح ہے, جو بھی پہلے بھی میں آپ سے بات کر رہی تھی کہ آپ کے ساتھ لوگ ہی نہیں تھے, لوگ نکلے ہی نہیں آپ کے پاس. میکسیمم آپ کے ساتھ 4-5 ہزار بندہ تھا جو ہم نے یہاں پر دیکھا, یا جو آپ کے ساتھ پشاور سے آیا. بیک گراؤنڈ نیگوسیشن کوئی نہیں ہوئی ان کے ساتھ. جو مولانا فضل الرحمان کا مارچ تھا وہ ایک دم واپس چلے گئے تھے, اور اس وقت کہا گیا تھا کہ جی مارچ کو سسٹین اس لیے نہیں کیا جا پا رہا کیونکہ کھانے کا بندوبست نہیں ہے, لوگوں کی جو نیچرل جو ان کی حاجات ہوتی ہیں وہ کرنے کا بندوبست نہیں ہے, بستر وغیرہ نہیں ہے. لیکن پھر 2 ہفتے بعد بات کھلی تھی کہ جی چودھری برادران نے کوئی ڈیل کی, ان کو یقین دہانی کروائی تھی. سو دیکھ لیں گے ابھی 6 دن بعد کہ عمران خان اگر آتے ہیں, اگر تو واپس آ گئے عمران خان صاحب تو اس کا مطلب ہے کہ ڈیل نہیں ہوگی, ٹھیک ہے. لیکن اگر عمران خان واپس نہ آئے 6 دن کے بعد تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں ڈیل اگر ہوتی ہے تو کوئی یہ اون تو نہیں کرتا نا کہ ہاں جی ہماری ڈیل ہوئی ہے. دیکھیں رابطہ تو ضرور ہوا ہے, اور یہ رابطہ کل اسحاق ڈار صاحب ہمارے پروگرام میں تھے, انہوں نے تو کھول کے بتا دیا. انہوں نے کہا جی جس دن انہوں نے دھرنا اناؤنس کرنا تھا اس سے پہلے فواد چودھری نے اور اسد کیسر نے, آئی تھنک محسن بیگ صاحب انہی 2 لوگوں کی بات کر رہے ہیں, انہوں نے ہم سے رابطہ کیا
اور انہوں نے کہا کہ جی ہم دھرنے کی تاریخ واپس لینے کو تیار ہیں, آپ ہمارے ساتھ مذاکرات کے لیے بیٹھیں. ٹھیک, تو یعنی کہ آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف عمران خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی تھی کہ ہم بات ہی نہیں کریں گے, ہم ڈی چوک پہنچنے تک, الیکشن کی تاریخ لینے تک کسی سے بات ہی نہیں کر سکتے, اور دوسری جانب رابطے بھی بیک ڈور چل رہے تھے. فواد چودھری اور خود تاریخ دے کے بھاگے. ابھی بھی یو تھنک کہ کوئی ڈیل ہو سکتی ہے, کچھ نہ کچھ بات ڈیل کا, آپ اس کو نام دے دیں, آپ اس کو این آر او کا نام دے دیں, آپ اسے کوئی سیٹلمنٹ کا نام دے دیں, کچھ نہ کچھ چیزیں ڈیل نہیں ہونی چاہیے. اصولی طور پر پالیٹکس اس قسم کی چیز ہے, ہی از آن دا رن. آپ کوئی ڈیل نہ کریں, آپ اپنی گورنمنٹ کریں, عوام کو سہولتیں دیں, جو انہوں نے 3.5 سال میں اس ملک کا بٹھا بٹھایا اس کو ٹھیک کریں, اور ٹائم پہ الیکشن کروائیں. اور آج آپ دیکھیں نا, آج عمران خان کے آپ کو باڈی لینگویج میں, ان کی گفتگو میں آپ کو نرمی نظر آ رہی ہوگی. وہ نرمی کیوں تھی؟ کیونکہ ان کو پتا کہ میں 6 دن بعد بھی بندہ نہیں نکال سکوں گا. پنجاب تو آپ کے ساتھ کھڑا ہی نہیں ہوا, اصل تو گراؤنڈ ہی, اصل بیٹل گراؤنڈ, پولیٹیکل بیٹل گراؤنڈ ہے ہی پنجاب. کیونکہ ہم سارے ایک ہی طرف کی بات کریں, لیٹس کم ٹو دی ادر سائڈ آلسو. جی ڈی پی کی گروتھ کے اوپر پی ٹی آئی کا یہ موقف ہے کہ آپ ہمیں کام کرنے دیتے تو ہم, جو آپ نے پورا پروپیگنڈا, ان کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ بہت بری اکانومی کر دی تھی, وہ غلط ثابت ہو گیا. آپ ہمیں کہتے تھے کام کرنے دیتے, کیا آپ ہمیں کہتے تھے کہ آپ نے مہنگائی کر دی, اب آج سب کو پتا چل رہا ہے کہ مہنگائی کرنی مجبوری تھی. سو دس از ہاؤ دے بلڈنگ دی نیریٹو. ان کو 5.8 پہ اکانومی ملی, یہ اس کو مائنس میں لے گئے. ان کا سٹار پلیئر تھا اسد عمر, اس نے 2 منی بجٹ لائے, اکانومی مائنس میں چلی گئی. پھر یہ کورونا کے پیچھے چھپے کہ جی کورونا آ گیا, ایک اچھا وہ 100 ڈیز بھی چلے گئے, وہ ساری اصلاحات لانی تھی ایجوکیشن میں, انہوں نے اکانومی میں, انہوں نے پولیسنگ بہتر کرنی تھی, کہاں گئے؟ یہ سب جھوٹ اور زبانی جمع خرچ ہے. میرے سے زیادہ ان کو کوئی نہیں جانتا. یہ صرف گفتگو کر سکتا ہے, اور وہ گفتگو بھی وہ کرتا ہے جو 5 منٹ بعد اپنی بات کی خود نفی بھی کرتا ہے. رائٹ. سو آئی کم ٹو یو عامر صاحب, آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا وجہ ہوئی کہ خان صاحب ڈیسائیڈڈ کہ واپس چلے جائیں؟ کیونکہ جیسے کہ اب آئی تھنک سب کو ہی پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے اپنے ممبرس کو بھی پتہ نہیں تھا کہ خان صاحب کیوں چلے گئے. سو کوئی بات چیت ہوئی تھی, یا انہوں نے یہ ریئلائز کیا کہ اس وقت جانا شاید بہتر نہیں ہے؟ میرے خیال میں جتنا زیادہ مطلب ہے کہ پرتشدد بنا دیا تھا حکومت نے, تو ایک تو یہ فیکٹر رہا ہوگا کہ ظاہر ہے کہ آپ پورا دن لڑتے ہوئے آ رہے ہیں, آپ کے مطلب اسلام آباد میں آپ دیکھ رہے تھے کیا صورتحال تھی, اور مختلف شہر کے, پنجاب کے شہروں میں کیا صورتحال تھی. پھر زیادہ جو ایک قیاس آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ جی عمران خان صاحب کو یقیناً کسی قسم کا کوئی پیغام دیا گیا ہوگا. ظاہر ہے کہ جو بھی لیڈرشپ ہوتی ہے, اگر دشمن ملک سے بھی لڑائی ہو رہی ہوتی ہے تو کہیں نہ کہیں بات چیت کے دروازے کھلے ہوتے ہیں. میں قیاس آرائی کر رہا ہوں, ظاہر ہے کہ میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے, تو اس کے اندر غالباً کوئی تسلی تشفی دی گئی ہوگی کہ جناب آپ ذرا سا اگر ہمیں دیں چیزوں کو سورٹ آؤٹ کرنے کے لیے موقع دیں تو دوبارہ پلٹ کے آ جائیے گا, یا آ سکتے ہیں جیسے انہوں نے کہا 6 دن کے بعد. لیکن اگر بعض لوگ جیسے جو ہے کہ نون لیگ اس کی انٹرپریٹیشن یہ کر رہی ہے کہ کمزوری ہے, اور ابھی عمران خان صاحب جو ہے بیک فٹ پر ہیں, تو ہو سکتے ہیں جب وہ اگلی بار آئیں تو زیادہ بھرپور تیاری کے ساتھ آئیں, اور اگر ان کو جو بھی یقین دہانیاں کرائی گئی ہیں وہ اگر پوری نہیں ہوتی تو پھر کیا صورتحال ہوتی, تو اس کے اوپر ہم صرف گیس ورک کر سکتے ہیں, اسپیکولیٹ کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ پھر ہے کہ جو ہمارے یہاں معیشت کی بات ہو رہی ہے کہ اس میں کوئی مطلب ہے کوئی اس بات سے انکار نہیں کر سکتا کہ عمران خان کو 2018 میں بہت ہی بری معاشی صورتحال ملی تھی. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ریکارڈ تھا, ریکارڈ پہ تو یہی حالات تھے جیسے آج ہیں کہ ملک کسی وقت بھی ڈیفالٹ پہ جا سکتا تھا. اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ جو بھی سب میجرز کرنے پڑے کیے, اور پھر پینڈیمک بھی آیا, انڈیا کے ساتھ آپ کی کشیدگی میں بھی اضافہ ہوا, یہ سب چیزیں جو ہیں ریکارڈ پر ہیں. اور اس کے بعد لیکن آپ نے دیکھا کہ سخت میجرز کے بعد اکانومی واز آن دا مینڈ. 3 بڑے اشاریے تھے کہ آپ کی اکنامک گروتھ آپ کی بڑی تھی, آپ کا ریکارڈ جو ہے آپ لوگوں نے ریونیو کلیکشن کیا تھا, آپ کے ریمیٹنسز بڑے, تو جو آپ کی ایکسپورٹس تھیں وہ 24-25% بڑی تھی. اس میں کوئی مبالغہ آ رہا ہی نہیں ہے, ریکارڈڈ چیز ہے. جہاں پہ فیلئر ہوا وہ ظاہر ہے کہ جیسے کہہ رہے تھے ہمارے دوست کے جناب, ورلڈ کموڈیٹی پرائسز آج ہائی ہیں, اس کی وجہ سے ظاہر ہے کہ مہنگائی ہوگی, تو وہ عمران خان صاحب کے دور میں بھی تھی. تو ہمارا جو امپورٹ ملا وہ ہمارے ہاتھوں سے نکلا. اس میں ظاہر پیٹرولیم پرائسز سب سے زیادہ آ جاتی ہیں, اس کے اندر آپ ویٹ کے پرائس لو, پام آئل کے لو, آپ کوئی بھی چیز, ایون جو فریٹ تھا وہ اگر $400 ہوتا تھا وہ $1600 ہو گیا تھا. اس کا امپیکٹ آنا تھا جہاں سے ہمارے ہاتھ سے چیزیں نکلیں.
اور آپ دیکھیں کہ جس چیز پر نون لیگ یا اپوزیشن تنقید کرتی تھی آج وہی جسٹیفیکیشن دے جو کہ عمران خان کی پارٹی دیا کرتی تھی یا وہ خود دیا کرتے تھے. تو یہ بات ہمیں سمجھ میں آنی چاہیے. سو کوئی آنسر عامر صاحب آپ کے خیال سے خان صاحب آ رہے ہیں 6 دن بعد یا وہ کچھ اور ٹائم بائی کریں گے؟ دونوں چیزیں دیکھیں, پولیٹکس از این آرٹ آف, مطلب ہے کہ پاسبل ہے, آپ دیکھتے ہیں کہ کیا چیز آپ کے حق میں جا رہی ہے. میں بھی مطلب ہے اگر بعض لوگ ان کو یہ بھی مشورہ دے رہے ہیں جو میں نے سنا ہے کہ رادر دین ہولڈنگ ون بگ مطلب ہے شو, آپ شہروں میں جو ان کی اربن بیس ہے آپ چھوٹے چھوٹے مظاہرے کریں اور شہروں کے تو یہ چیز جو ہے میرے خیال میں سیاسی عمل ایک طویل جدوجہد کا نام ہوتا ہے, ایک دن میں رزلٹ نہیں ملتے. وہ پی این اے کی تحریک بھی چلی تھی, اس میں بھی کئی ماہ لگے تھے, وہ بھی بڑی بیک تھی اور سب کچھ تھا. یہاں تو پہلی مرتبہ عمران خان اپنے بلبوتے پہ نکل رہے ہیں اور اس ملک کی پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف ہے, میڈیا کے اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف ہے, اور بہت ساری طاقتیں ان کے خلاف ہیں, بین الاقوامی طاقتوں سمیت. تو آپ سوچیں کہ کیا آڈز ہیں. اس کے باوجود عمران خان صاحب کے ساتھ ایسے بے شمار پاکستانی ہیں جو ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ جو اے پولیٹیکل پاکستانی ہے, کوئی ان کا سیاست میں لینا دینا نہیں ہے, لیکن وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ جوتے بھی کھا رہے ہیں, ڈنڈا بھی کھا رہے ہیں, گرفتار بھی ہو رہے ہیں. تو وہ میرے خیال میں ایک پارٹی جو ہے بڑی ٹرانسفارم ہوئی ہے. ٹھیک ہے, سو آپ کا اوپینین, عامر صاحب نے انٹرسٹنگ بات کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ گوئنگ بیک ٹو جلسہ, آئی ہیو لٹرلی 1 منٹ بٹ غیدہ, کیونکہ محسن صاحب نے تو کہا ہے کہ نہیں آ رہے دوبارہ خان صاحب, ڈو یو تھنک وہ آ نہیں سکتے عمران خان؟ دیکھیں 6 دن میں کیا تبدیلی آ جائے گی, 6 دن میں پنجاب پورے کا پورا اٹھ جائے گا عمران خان صاحب کے ساتھ. کیا بات کر رہے ہیں, مطلب یہ صرف ایک پولیٹیکل ٹائم گیننگ یا ٹائم بائنگ کی وہ بات کر رہے ہیں یا ایک فیس سیونگ کی وہ بات کر رہے ہیں. اور دیکھیں انہوں نے خود اپنی ناکامی کا اعتراف کر لیا کہ اس دفعہ ہماری تیاری نہیں تھی. پنجاب سے مجھے بتائیں کون کون سے لیڈر ان کے, لاہور تو چھوڑ دینا آپ, لاہور صرف پورا پنجاب نہیں ہے. سو یو تھنک کہ اب بھی خطرہ ٹل گیا ہے؟ نہیں سکتے عمران خان, کیونکہ ان کے ساتھ لوگ نہیں آئیں گے, اور اگر وہ اس کال کو بھی واپس لیں گے تو وہ ایک یو ٹرن, بہت بڑا یو ٹرن, جس کا اگین نقصان ہوگا عمران خان صاحب کو سیاسی. اگر وہ یہ بھی جاتے ہیں کہ جی ہم واپس چھوٹے چھوٹے شہروں میں جلسوں کی طرف جائیں یا شہر بند کر دیں, وہ بھی ان کا کامیاب نہیں. ٹھیک ہے, جلسوں کی اسٹریٹجی اچھی ہوگی آپ کے خیال سے, اسٹیبلٹی پہ گورنمنٹ کو بھی مل جائے گی. یہ ایگزاسٹ کر گئے ہیں اپنے آپ کو, ان کو پولیٹیکل سینس نہیں ہے. ان کے ساتھ کچھ لوگ تھے جو ان کو کسی رائٹ لیفٹ کر کے اقتدار میں لے آئے, یہ کبھی اقتدار میں دوبارہ نہیں آ سکتے. ان کی ویژن نہیں ہے, ان کی میں صلاحیت نہیں ہے. جلسے انہوں نے 30 کیے, 30 میں نہ کوئی شیل چلے گیس کے, نہ لاٹھی چارج ہوا. ان کو فل پروٹوکول دیا گیا, پولیس کی 20 گاڑیوں میں یہ جلسہ کرنے جا رہے تھے, 30 جلسے کیے, کسی نے روکا؟ جب آپ نے سپیچ ایسی کی کہ میں اسلحے کے ساتھ اور میں بلڈوز کر دوں گا, اور آپ نے اگر پتہ نہیں وہ سینئر نہیں کہا تھا انہوں نے, میرے خیال میں یہ تو کریکٹ کریں, اسلحے کے ساتھ تو نہیں کہا تھا کہ میں اسلحے کے ساتھ. سر اسلحہ پکڑا گیا نا, وہ میرے گھر سے تو نہیں پکڑا گیا نا. اور پی ٹی آئی تو آپ تو کہہ رہے ہیں اعلان تو نہیں ہوا نہیں, جو ان کی سٹیٹمنٹس ہے کہ جی چڑھ دوڑو اسلام آباد پہ, تو وہ تو حکومت وقت کو چاہیے نا کہ وہ اس کی پروٹیکشن کرے. یہاں جو آپ کے دفتر کے باہر آگ لگی وہ کس نے لگائی؟ لیکن بیگ صاحب جو میٹرو اسٹیشن جلایا کس نے جلایا؟ جو لگی آگ غلط ہوئی, میٹرو اسٹیشن کے حوالے سے ڈفرنگ اوپینینز تھے, ڈفرنٹ ورژن ہے کہ نہیں جلا, لیکن کیونکہ لیکن ہمارے جو ادھر پاس ہی ہے, لیکن جو خواتین کے ساتھ ہوا, جو بچوں کے ساتھ ہوا, وہ بھی غلط ہوا. سو اس کو ختم ہی ہونا چاہیے, دوبارہ نہ آئے. ختم, میں دیکھیں جب طریقے لبیک کے ساتھ انہوں نے خون خرابہ کیا, وہ بھی تو احتجاج ہی کر رہے تھے نا. اپنی دفعہ آپ خواتین اور بچوں کو سمپتھی گین کرتے ہیں, آپ اپنی سٹیٹمنٹس دیکھیے. آپ تو پروٹوکول میں آ رہے تھے, جی پی کی کوئی 20 گاڑیاں تھی, اس کا کے پی کے پروٹوکول میں آپ بہادر ہیں تو یہاں سے لیڈ کریں نا, انقلاب یہاں سے لائیں. دیکھیں خواتین کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے نا, تو جو ایک خاتون ایک پولیس والے کے ساتھ سلوک کر رہی تھی, آپ لندن میں رہی ہوئی ہیں, آپ مغربی دنیا میں کسی پولیس والے کے ساتھ ایسا کریں نا تو وہ آپ کی گردن میں گھٹنا رکھ کے آپ کو گراتے ہیں, آپ کو ہینڈ کف کر دیتے ہیں. خواتین کو وہ بھی تو دکھا دیں. سر جب آپ ریاکشن کریں وہ بھی غلط ہے, لیکن یہ بھی غلط ہے. Two wrongs don't make a right. We are not justifying it. We are showing the mirror being the چھوٹی مثال دے کے بہت بڑی ظلم کو چھپانا چاہ رہے ہیں. پولیس والے کو شوٹ کیا لاہور میں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سیلف ڈیفنس ہے. میں نے بھی تو سیلف ڈیفنس میں کیا تھا نا. سر آپ کے جب گھر میں لوگ گئے سب نے کنڈیم کیا, تو ایک جگہ شوٹنگ ہوئی اس کو الگ کر دیں, باقی جو گھروں میں گئے تو پھر اس کو کنڈیم کر دیں. کنڈیم کیا ہوگا فریہ, یہ تو میرے خلاف دہشت گرد کا ٹویٹ چلا رہے تھے,
बट चलिए ठीक है, एक वेरिंग लास्ट कमेंट मैं करना ओपिनियंस चाहूंगी कि इस वक्त इलेक्शन अगर अनाउंस हो जाता है ना तो वो गवर्नमेंट को सूट करेगा, क्योंकि इमरान खान की तैयारी नहीं है इलेक्शन के ओके, लिए। इंटरेस्टिंग पॉइंट। अगर वो इलेक्शन डिले करते हैं, इमरान खान को तैयारी करने का, पंजाब में अपनी तंजीमें नौ करने का मौका मिल जाएगा। पॉइंट है, ठीक तो है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट और ये बात बिल्कुल ठीक है। आई थिंक इसमें तो कंसेंसस है कि पंजाब में यकीनन तंजीम नौ की जरूरत है। ये इनकी अपनी पार्टी के अंदर इसके ऊपर बातचीत हो रही है, उसकी वजूहात हैं। मे बी विल डिस्कस इन अनदर शो। अपने घरवालों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।